बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू टेक इस्लाम। आज की जो हमारी वीडियो है वो है फर्स्ट ईयर की जो बुक है तर्जुमातुल कुरान मजीद की, उसके बारे में कि इसमें से बोर्ड में कैसे पेपर आएगा, इसमें से क्या याद करना है। ये सारा कुछ आज की वीडियो में डिटेल से याद पढ़ेंगे। मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों के बारे में गाइड करती हूँ कि किस तरह आप शॉर्ट टाइम में इस बुक की सारी अच्छी तरह से तैयारी कर सकते हैं। सबसे पहले आपने ये करना है कि इस बुक के आपको जैसे बताते चलूँ कि इस सूरत बुक में 4 सूरतें हैं। सूरत बकरा, सूरत आल इमरान, सूरत अनफाल और सूरत तौबा। आपको सबसे पहले ज़्यादा मुश्किल होती है बच्चों को तर्जमे के लिए कि इसके तर्जमे कैसे करने हैं। तो मैं आपको बताती चलूँ कि इन चारों सूरतों के आपके शुरू में यहाँ पे ये देखें, ये वाले जो तर्जमे हैं ना, ये जो 19 तर्जमे हैं, इनमें से 5 तर्जमे आने हैं। आप ऐसे कीजिएगा, सूरत बकरा, सूरत आल इमरान 2 सूरतों के तर्जमे कर लीजिएगा। और तर्जमे पता क्या करना है, पूरी बुक का तर्जमा नहीं करना, पूरी सूरत का तर्जमा नहीं करना। सूरत बकरा के ये जहाँ लिखे हुए ना, एकता 7 7 आयतें, ये पहली 7 आयतें 255 8 275 9 और 284 से 86 तक, यानी कि 84 85 86 तीन, ये 7 8 9 10 11 12, टोटल 12 जो है ना आयात के तर्जमे सूरत बकरा के बनते हैं। इसी तरह अगर हम सूरत आल इमरान पे आएँ तो इसके 102 से 4 2 2 3 4 3 आयतें, ये 23 24 25 6 और ये इसके एक 7 और 5, इसके 7 और 5 12 12 और 12 24 आयात के आप तर्जमे कर लें सिर्फ। तो आपका क्या होगा, आपको 5 आयात के तर्जमे आने हैं, यानी कि पूरे इसमें से एक इसमें से आएगा, एक सूरत बकरा में से आएगा, सूरत आल इमरान से, एक सूरत अनफाल से और एक सूरत तौबा में से 4। और जो 5वां तर्जमा होता है ज़्यादातर चांसेस होते हैं सूरत बकरा और सूरत आल इमरान में से आ जाए। अगर आप सूरत बकरा और सूरत आल इमरान के यानी दोनों सूरतों के 12-12 आयात के तर्जमे जो यहाँ लिखी हुई हैं, इनको आपने ऐसे करना है कि अपनी बुक के अंदर सूरत बकरा खोलिएगा। सूरत बकरा का अब जब आप पेज नंबर यानी कि 1 से लेकर 7 तक, यहाँ तक 7 तक आपने तर्जमे याद करने इससे, और फिर अगली जो 255 है 275 है, जिस तरह है आपने ये सारे तर्जमे करने हैं। फिर आपने क्या करना है, यानी कि आपको 5 आने हैं, 5 नंबर का एक, तो आपने क्या करना है, पहली 2 सूरतों के करने से आपका 15 नंबर का जो मसला है ना आयात का तर्जमे का, वो आपका सॉल्व हो जाएगा। मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा मुश्किल बच्चों को तर्जमे की होती है, तो ये आपका मसला हल हो जाएगा। अब हम आते हैं लॉन्ग क्वेश्चन की तरफ। लॉन्ग क्वेश्चन आपको 2 आने हैं, इसमें से एक लॉन्ग क्वेश्चन करना होगा 10 नंबर का। तो उसके लिए मैं बच्चों को गाइड करती होती हूँ कि आप पहली जो 2 सूरतें हैं ना, सूरत बकरा और सूरत आल इमरान, इन दोनों के जो लॉन्ग है ना, जैसे सूरत बकरा में ये 3 लॉन्ग हैं, सूरत बकरा का तारुफ, सूरत बकरा के फ़ज़ाइल और खुसूसियात, और सूरत बकरा के बुनियादी मज़ामीन और अहम निकात। इन तीनों के मैं बता देती हूँ कि इनका जवाब क्या है। सूरत बकरा का जब तारफ़ बताना है तो आपने क्या करना है कि ये वाला जो तारफ़ है ना, यहाँ से थोड़ा थोड़ा सा, इसमें कितनी तादाद है, इसका नाम की वजह क्या, तस्मिया क्या, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, ये सारा करना है। फिर सूरत बकरा के जो अहम नकात हैं, ये वाले जो नकात हैं 1 2 1 जो स्टार जिसके ऊपर लगा हुआ है, यहाँ से स्टार्ट करना है ये सवाल। 1 2 3 4 5 6, ये वाले जो नकात है ना, ये आपने 6 नकात इसके करने हैं। और सूरत बकरा की जो है फजीलत वगैरह में, ये सारा आपने इसमें जो इसकी जितनी फजीलत है ना, यहाँ से शुरू कर लें अगर आप, ये सारी, और सूरत आयतुल कुर्सी भी इसमें ऐड करके ये इसके दूसरे सवाल का जवाब होगा। यानी कि इन तीनों सवालों के जवाब, यानी कि एक ये पेज आप कर लें और ये वाला कर लें आपका ये लॉन्ग, यानी कि सूरत बकरा में से ये 3 लॉन्ग आपने करने हैं। मैंने बता दिया दोबारा, यहाँ पे जो है पहला लॉन्ग का मैंने बता दिया, फ़ज़ाइल और खुसूसियात का भी बता दिया, और बुनियादी मज़ामीन को जो मैंने 6 पॉइंट बताए हैं स्टार वाले, ये तीनों आपने करने हैं। आगे हम चलें सूरत आल इमरान के ऊपर। सूरत आल इमरान की भी सेम 3 क्वेश्चन हैं, जैसे मैंने यहाँ पे आपकी बुक के ऊपर दिखा देती हूँ ताकि आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाए। सूरत आल इमरान में जो 3 है कि सूरत आल इमरान का तारुफ और खुसूसियात, ग़ज़वा उहद पर मुफस्सल नोट, और सूरत आल इमरान के बुनियादी मज़ामीन और अहम निकात। सेम इसके भी आपने 3 लॉन्ग क्वेश्चन कर लेने हैं, 3 सूरत बकरा के और 3 सूरत आल इमरान के। इन दोनों सूरतों के लॉन्ग क्वेश्चन कर लें, आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन 10 नंबर का कवर हो जाएगा। आपको सूरत अनफाल और सूरत तौबा के लॉन्ग क्वेश्चन करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मैंने पहले बताया, तर्जमे सिर्फ दोनों सूरतों के कर लें, इसी तरह लॉन्ग क्वेश्चन भी इन दोनों सूरतों के कर लें, तो आपका लॉन्ग क्वेश्चन वाला जो पोर्शन है वो कवर हो जाएगा। इस तरह मैं इसलिए बता रही हूँ कि आपके लिए थोड़ा सा, सूरत आल इमरान का तारुफ में आपने यहाँ से लेकर ये यहाँ वाला बताना है, ये शुरू वाला, बस ये वाला तारुफ जो है यहाँ तक। फिर सूरत ग़ज़वा उहद वाला वाक़या जो है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका लॉन्ग क्वेश्चन है, और इसके मज़ामीन और अहम निकात जो हैं ये वाला, ये यहाँ से लेकर जो स्टार वाले, उसमें भी स्टार वाले और इसमें भी स्टार वाले। 3 सवाल उसके हो गए, 3 सवाल इसके हो गए, दोनों के एक एक 6 सवाल कर लेंगे तो आपका एक लॉन्ग कवर हो जाएगा।
آپ کا 10 نمبر 10 اور 15 25 نمبر کا پیپر آپ کا یہاں سے کور ہو گیا، کیونکہ ٹوٹل آپ کو پیپر آنا ہے 50 نمبر کا۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ جو ترجمہ القرآن کا پیپر ہوتا ہے 25 نمبر کا ہوتا ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ایم سی کیوز آنے ہیں آپ کو 10 نمبر کے۔ اس 10 نمبر کے ایم سی کیوز کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، ان چاروں صورتوں کے، یعنی کہ اب آپ کے پاس چوائس نہیں ہے، کیونکہ صورت جو ہے نا شارٹ کویسچن، اس میں ایم سی کیوز میں اس میں چوائس نہیں ہے، تو ہر صورت کے شروع اینڈ پہ جو ایم سی کیوز دیے ہوئے ہیں نا یہ والے، آپ نے ان ساری صورتوں کے سب سے طویل صورت کون سی ہے، سورۃ بقرہ، سب سے افضل آیت کون سی ہے، آیت الکرسی۔ سورۃ بقرہ کا کب سیکھی، 12 سال میں آیت الکرسی حصہ ہے سورۃ بقرہ کا۔ بقرہ کے معنی کیا ہیں، گائے کے ہیں۔ شیطان کس گھر میں داخل سے سورۃ تلاوت کی جائے، سورۃ بقرہ کی۔ سورۃ بقرہ قرآن مجید کا کیا کہا گیا ہے، چوٹی کہا گیا ہے۔ سورۃ بقرہ کا مضمون کیا ہے، ہدایت ہے۔ سورۃ بقرہ میں انسانوں کی، یہ سارے آپ کے شروع میں اس کے جواب ہیں۔ آپ نے اس صورت کے بھی جو ہیں ایم سی کیوز کر لینے ہیں، سورۃ آل عمران کے بھی ایم سی کیوز کر لینے ہیں سارے کے سارے، سورۃ انفال کے بھی، اور سیم اسی طرح سورۃ توبہ کے بھی۔ ان چاروں صورتوں کے آپ نے کیا کرنے ہیں، ایم سی کیوز نہیں چھوڑنے، باقی کوئی چیز چھوڑ لیں، لیکن میں جیسے پہلے بتایا ان چاروں صورتوں کے آپ نے ایم سی کیوز جو ایکسرسائز کے اندر ہے آپ نے نہیں چھوڑنے، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گیا 10 نمبر۔ اب آپ کا کیا ہوگا، کیونکہ ایم سی کیوز شارٹ اسپیسک ایکسرسائز میں سے آنا ہے۔ 25 نمبر آپ کا پہلے، 15 نمبر کا ترجمہ بھی میں نے بتا دیا، 10 نمبر کا آپ کو میں نے لانگ کویسچن کا بھی بتا دیا، 10 نمبر یہ ہو گئے، 35 نمبر ہو گئے۔ باقی 5 نمبر کا آپ کو آنے ہیں کیا نام ہے، الفاظ کا ترجمہ، الفاظ معنی۔ الفاظ معنی زیادہ تر ایکسرسائز کی یہ والے جو ہیں نا ان چاروں، کیونکہ اس میں بھی آپشن ہوگی 7 آئیں گے، 5 کرنے ہوں گے۔ پہلی 3 صورتوں کے الفاظ معنی کر لیجیے گا، سورۃ بقرہ، سورۃ آل عمران، سورۃ انفال کے۔ اور اگر آپ کے لیے پاسبل ہو، اگر آپ کے لیے ایزی ہو، تو یہ ہر صورت کے اینڈ پہ جو اس طرح کے الفاظ معنی ہے نا وہ کر لیں۔ اور سب سے اچھا جو بیسٹ حل ہے میرے خیال میں، جو میں نے آبزرو کیا ہے، کہ جو میں نے آیات بتائی ہیں نا ان کے جو الفاظ معنی ہیں ان کا بامحاورہ ترجمہ کیجیے گا۔ ان کا بامحاورہ ترجمہ کر لیں گے، ان کے الفاظ معنی یاد ہو جائیں گے۔ زیادہ تر الفاظ معنی انہی میں سے آتے ہیں جو 7 کی ہوگی۔ سورۃ توبہ کے بے شک چھوڑ دیں، سورۃ توبہ کو آپ بے شک نہ کریں یاد، اور یہ جو ایکسرسائز کے اینڈ پہ ان کو کر لیں۔ آپ کا جو ایم سی شارٹ 5 نمبر کا یہ بھی باقی رہ جاتے ہیں آپ کے 10 نمبر کے شارٹ کویسچن۔ شارٹ کویسچن کے لیے آپ کے ہر صورت کے اینڈ پہ یہ شارٹ کویسچن دیے ہوئے ہیں، سورۃ بقرہ، سورۃ آل عمران اور سورۃ انفال۔ ان 3 صورتوں کے آپ کو شارٹ کویسچن کرنے پڑیں گے۔ آپ چھوڑنے میں سورۃ توبہ جو ہے نا اس کو چھوڑ دیں، لیکن یہ سورۃ بقرہ کے، سورۃ آل عمران کے اور سورۃ انفال کے، ان تینوں کے آپ نے شارٹ کویسچن کرنے ہیں۔ یہ اتنا کرنے سے آپ کا فل پیپر کی تیاری ہو جائے گی، یعنی کہ آپ ایک دن میں بھی ایزیلی تیاری کر سکتے ہیں۔ ان کے جو الفاظ شارٹ کویسچن کے جو آنسر ہیں، اگر آپ چاہیں گے تو میں آپ کو کسی ویڈیو میں اس کے آنسر بھی بتا دوں گی، اگر آپ کی کسی کی ہوگی ریکویسٹ تو میں ان کے جواب بھی بتا دوں گی، لیکن یہ آپ کی شروع کی بک میں آپ کو کروائے ہوئے ہیں تو اس پر ڈیٹیل ہے۔ یہاں پہ ہر صورت کا ترجمہ کرنا ہے۔ سب سے یہ اچھا ہے کہ آپ کی ٹیکسٹ بک ہے، آپ کو کہیں سے بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں سے کریں۔ سورۃ بقرہ کے شارٹ کویسچن، پھر آگے آ جاتا ہے سورۃ آل عمران کے شارٹ کویسچن، یہ والے، یہ جو ہیں 10 یہ والے، اور سورۃ انفال کے۔ سورۃ توبہ کے آپ نہ کیجیے گا کیونکہ چوائس میں آپ کو آنے ہیں تو اس میں آپ چوائس میں چھوڑ دیجیے گا، اور سورۃ انفال کے یہ تینوں کے شارٹ کویسچن کر لیجیے گا تو آپ کا ایزیلی 50 نمبر کا پیپر حل ہو جائے گا۔ میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ اگر اس طرح تیاری کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو میکسیمم 50 میں سے 48 49 مارکس آ جائیں گے، کیونکہ یہ بک ایسی ہے جس میں سے آپ 50/50 بھی لے سکتے ہیں۔ آپ کوشش کریں کہ آپ اچھا سے اچھا اس کی تیاری کریں اور اس کی بک کی اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کریں۔ میں امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ۔